रोज़ाना बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें ताकि आपको सबसे पहले वीडियो मिल सके। तुझे ऐसी कुदरत मिली गौ से आजम, हमारा भी बेड़ा लगा दो किनारे। तुझे ना खुदाई मिली गौ से आजम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, 11वीं वाले बड़े पीर साहब का महीना चल रहा है और पूरी दुनिया के अंदर आशिकाने गौसुल वरा सरकार गौसियत माब रदी अल्लाह ताला अन की बारगाह में खिराज अकीदत पेश कर रहे हैं। और आज हमने भी अपने आका व मौला सरकार कादरियत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक रदी अल्लाह ताला की महफिल सजाई है। मैं चाहता हूं कि बहुत संजीदगी के साथ आप मेरी गुफ्तगू की तमहीद को समाअत करें। ये गौस पाक के डंके बजाना, ये गरीब नवाज का उर्स मनाना, मखदूम अशरफ का दम भरना, वारिसे पाक के नारे लगाना, इमाम अहले सुन्नत की बातें करना, औलिया अल्लाह के तस्करे करना, आखिर ये क्या चीजें हैं? क्या हमारे लिए अल्लाह काफी नहीं है? हमारा अल्लाह तो वो है जो कुन फरमाकर कायनात को पैदा करता है। हमारा अल्लाह तो वो है जो हमें खिलाता है, हमें पिलाता है, हमें जिलाता है, हमें मौत अता करेगा। फिर जब हमारी हड्डियां मिट्टी खा जाएगी तो फिर उसी मिट्टी से अल्लाह हमें फिर पैदा फरमाएगा। तो वो अल्लाह जिसकी शान बेमिसाल है, फिर उस अल्लाह तबारक व ताला की बात हम क्यों ना करें, हर महफिल में करें और उसी की बात करें। दूसरों का जिक्र क्यों गौस पाक का जिक्र, क्यों गरीब नवाज का जिक्र, क्यों वारिसे पाक का जिक्र, क्यों जिंदा शाह मदार का जिक्र, क्यों सैयद शादात का जिक्र, क्यों वारिसे देवा का जिक्र, क्यों महबूब इलाही का जिक्र, क्यों कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का जिक्र। ये सब जिक्र करेंगे तो अल्लाह से दूर हो जाएंगे, अल्लाह तबारक व ताला का कुर्ब नहीं मिलेगा। ये सारी गलत फहमियां आपके दिल और दिमाग में है। देखो, अगर यही बात है कि अल्लाह ही अल्लाह करना है तो फिर अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मुकद्दस में ये क्यों फरमाया, या अय्युहल्लदीना आमनुत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला। आप गौर करें, मैं अहले इल्म की तवज्जो चाहता हूं, संजीदा तबीयत लोगों की तवज्जो चाहता हूं और अक्लमंदों की तवज्जो चाहता हूं ताकि उम्मत से इख्तिलाफ खत्म हो। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर उम्मत एक दूसरे के साथ दस्तक बगिरेबा है। आज उम्मत को इत्तेहाद की जरूरत है, इसलिए कुरान की सही तालीमात हमारे सामने आनी चाहिए ताकि उम्मत से झगड़े दूर हो, फसादात दूर हो। ये उम्मत पूरी वहदत के साथ, इत्तेहाद इत्तेफाक के साथ रहे। जिसका रोना डॉक्टर इकबाल ने रोया, हरम पाक भी कुरान भी अल्लाह भी एक, हरम पाक भी कुरान भी अल्लाह भी एक। क्या बड़ी बात जो होती कि मुसलमान भी एक। मुसलमानों को आज सही अकीदे पर, सच्चे अकीदे पर, सहाबा और सवाद आजम के अकीदे पर मुत्तहिद होने की जरूरत है। तो चूंकि गलत फहमी ना इल्मी की बुनियाद पर है या तजाहुल आरिफाना की बुनियाद पर, तो फिर हम कैसे अल्लाह तबारक व ताला के कुरान को समझें। कुरान को अगर हम अपनी दिमाग की और अपनी लियाकत की बुनियाद पर समझने की कोशिश करेंगे तो गुमराह हो जाएंगे, क्योंकि कुरान कहता है युदिल्लु बिही कसीरम व यहदी बिही कसीरा। बहुत लोग इसी को पढ़कर गुमराह होंगे और बहुत इसी से हिदायत पाएंगे। अल्लाह ने पहले गुमराह होने वालों का जिक्र किया, हिदायत पाने वालों का जिक्र बाद में किया। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, कुरान के आये करीमा पे गौर फरमाए। मेरा अल्लाह फरमाता है, या अय्युहल्लदीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो। आप गौर फरमाएं, अगर मेरा अल्लाह ये कहता, या अय्युहन्नास इत्तकू वब्तगू इलैहिल वसीला, ऐ लोगों अल्लाह से डरो और अल्लाह रब्बुल इज्जत तक पहुंचने के लिए वसीला तलाश करो,
تو ہم سمجھتے کہ یہ بات کافروں کو کہی گئی، مشرکوں کو کہی گئی، یہودیوں کو کہی گئی، نصرانیوں کو کہی گئی، لیکن میرے اللہ نے جس کی حکمت بالغہ پہ ہم قربان جائیں، وہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، اور پھر وابتغوا الیہ الوسیلہ، اللہ تک پہنچنے کے لیے، رب کا قرب حاصل کرنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو۔ اب آپ دیکھیں یا ایھا الذین آمنو میں کلمہ لا الہ الا اللہ آ گیا، محمد الرسول اللہ بھی آ گیا، یعنی ایمان لے آئے تم قیامت پر، حشر نشر پر۔ اتقوا اللہ میں اس کا معنی ہوتا ہے تقوی کے، ایمان والو اللہ سے ڈرو اور تقوی اختیار کرو۔ اور متقی وہی ہے، متقی وہی ہے جو نمازی ہے، روزے دار ہے، حج فرض ہونے کے بعد حج کر چکا ہے۔ متقی وہی ہے جو گناہ سے بچنے والا ہے، متقی وہی ہے جو اللہ کی تسبیح و تحلیل کرنے والا ہے۔ اللہ میرے بات سمجھ میں نہیں آتی کہ آخر ایمان بھی ہے، پھر تقوی بھی ہے، پرہیزگاری کا مطالبہ بھی ہے۔ تو جب ایمان مل گیا اور پرہیزگاری مل گئی تو کیا یہ تجھ تک پہنچنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ پھر تو نے وابتغوا کہہ کر وسیلہ تلاش کرنے کا حکم دیا۔ تو آخر جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہاں وسیلے سے مراد اعمال ہے اور صرف اعمال ہیں، عمل اور صرف عمل ہے اور اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں، تو اتقوا اللہ میں تو آ گیا عمل، اب مزید پھر کس عمل کا ذکر ہو رہا ہے؟ میں اس کا منکر نہیں کہ اعمال کا ذکر نہیں، لیکن بات اتنی ہے میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اللہ نے اس تک پہنچنے کے لیے جو وسیلہ تلاش کرنے کا حکم دیا تو اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ کے وہ مقبول بندے جن کی مقبولیت پر زمانہ متفق ہو چکا ہے، جن کی مقبولیت پر زمانہ اتفاق کر چکا ہے، ان کا دامن پکڑ لو، اس لیے کہ یہ دنیا کا دستور ہے کہ دوست کا دوست بھی دوست ہوتا ہے اور دشمن کا دوست دشمن ہوا کرتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے وابتغوا الیہ الوسیلہ۔ اب اگر نماز کو وسیلہ بناتے ہو، انکار نہیں، لیکن نماز کبھی قبول ہے اور کبھی ناقبول ہے، نماز کبھی مقبول کبھی نامقبول ہے، کبھی قبول اور کبھی رد کر دی جاتی ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اب میں نے نماز کا نام اس لیے لیا کہ نماز افضل العبادات ہے۔